अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसता अल्लती कतबल्लाहु लकुम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन और मुशाहिदीन, ज़माने क़दीम में जिस इलाक़े को शाम कहा जाता था वो लबनान, फ़लस्तीन, उर्दून और शाम की सरज़मीन पर मुश्तमिल था। किताब व सुन्नत में इसकी बड़ी फ़जीलत बयान की गई है। इस सरज़मीन को ये एज़ाज़ हासिल है कि यहाँ कसरत से अंबियाए किराम को मबऊस फरमाया गया। नीज़ दीगर कई इलाक़ों से अंबियाए किराम ने हिजरत फरमाकर इस इलाक़े को अपना मस्कन बनाया। ख़ास तौर से बैतुल मुक़द्दस को बड़ी अहमियत हासिल है। उसके लातादाद फ़ज़ाइल कुरान व हदीस में वारिद हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इसे मुबारक करार दिया है। फरमान बारी ताला है, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात ही रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गया, जिसके आसपास हमने बरकत दे रखी है, इसलिए कि हम उसे अपनी कुदरत के बाज़ नमूने दिखाएं। इस इलाक़े को अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की ज़बान पर मुक़द्दस का वस्फ़ बयान किया। इरशाद बारी ताला है, या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसता अल्लती कतबल्लाहु लकुम, कि हज़रत मूसा ने अपनी कौम से कहा था, ऐ मेरी कौम, इस मुक़द्दस सरज़मीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे नाम लिख दी है। इसे कायनात अर्ज़ी पर अल्लाह का दूसरा घर होने का शर्फ हासिल है। हज़रत अबू ज़र का बयान है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ज़मीन में सबसे पहले कौन सी मस्जिद बनाई गई, तो आपने फरमाया मस्जिद हराम। उन्होंने कहा फिर कौन सी, तो आपने फरमाया मस्जिद अक़सा। उन्होंने कहा उनके दरमियान कितनी मुद्दत थी, आपने फरमाया 40 साल। इसे ये फजीलत भी हासिल है कि खाने काबा से क़ब्ल, खाने काबा के क़िबला बनने से क़ब्ल मुसलमानों का क़िबला अव्वल था, फिर मनसूख कर दिया गया। हज़रत बरा बिन आज़िब बयान करते हैं कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके 16 या 17 महीने नमाज पढ़ी, फिर क़िबला की तरफ फेर दिया। इसकी फजीलत ये भी है कि उन 3 मसाजिद में से है जिनकी तरफ सवाब की नीयत से सफ़र करना मशरू है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सवाब की नीयत से सिर्फ 3 मसाजिद की तरफ सफ़र किया जा सकता है, और वो है मस्जिद हराम, मस्जिद अक़सा और मेरी ये मस्जिद। ये मस्जिद ऐसी सरज़मीन में है जो हश्र की सरज़मीन होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि बैतुल मुक़द्दस में नमाज पढ़ना अफजल है या मस्जिद नबवी में। आपने फरमाया मेरी मस्जिद में एक नमाज उसमें 4 नमाज़ों से अफजल है, और वो बेहतरीन नमाजी है, और वो हश्र व नश्र की सरज़मीन है। शाम को हश्र व नश्र की सरज़मीन कहा गया है। इसका मतलब ये है कि क़ुर्ब क़यामत के वक्त आग जो अलामात क़यामा में से है, लोगों को शाम की तरफ जमा करेगी। लोग मुख्तलिफ हालतों में यहाँ एक एक ऊँट पर कई कई लोग सवार होकर या पैदल ही वहाँ पहुँचेंगे। मरने के बाद का हश्र मुराद नहीं,
اس لیے کہ حشر کے دن زمین و آسمان بدل دیے جائیں گے۔ یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، جس دن زمین اور آسمان کو بدل دیا جائے گا، نیز اس دن سب لوگ ننگے پاؤں ننگے بدن غیر ختنہ کی حالت میں اٹھائے جائیں گے، وہاں سواریاں نہیں ہوں گی، جس سے معلوم ہوا کہ حشر سے مراد یہ قیامت کے قرب قیامت کے وقت آگ کا جمع کرنا ہے۔ وہاں ایک نماز دوسری مساجد میں 250 نمازوں سے افضل ہے، جیسا کہ گزشتہ حدیث میں بیان ہوا کہ حضرت ابو ذر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ بیت المقدس میں نماز پڑھنا افضل ہے یا مسجد نبوی میں؟ آپ نے فرمایا میری مسجد میں ایک نماز اس میں 4 نمازوں سے افضل ہے اور وہ بہترین نمازی ہے۔ اور جن روایات میں 500 نماز کا تذکرہ ہے اسے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام المنہ میں ضعیف قرار دیا ہے۔ اس کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اسراء اور معراج کی رات آپ وہاں تشریف لے گئے اور پھر وہاں سے آسمان کی طرف معراج کا آغاز ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میرے پاس براق لایا گیا جو لمبا سفید جانور تھا، خچر سے چھوٹا اور گدھے سے بڑا تھا۔ وہ اپنا قدم وہاں رکھتا تھا جہاں اس کی نگاہ کی آخری حد ہوتی تھی۔ میں اس پر سوار ہو کر بیت المقدس آیا، وہاں پہنچ کر براق کو اس حلقے سے باندھ دیا جس سے دوسرے انبیاء اپنی سواریاں باندھا کرتے تھے۔ پھر میں مسجد میں داخل ہوا اور 2 رکعت نماز پڑھی۔ پھر میں نکلا تو جبریل شراب اور دودھ کا برتن لے کر آئے۔ میں نے دودھ کا برتن اختیار کیا تو جبریل نے کہا آپ نے فطرت کو اختیار کیا۔ پھر مجھے آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ مسجد نبوی میں نماز گناہوں کی معافی کا سبب ہے، یہ بھی اس کے فضائل میں ہے۔ حضرت سلیمان نے اس میں نماز پڑھنے والے کے لیے مغفرت کی دعا کی تھی۔ انہوں نے بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہو کر اپنے رب سے 3 دعائیں کی تھی۔ اللہ کے فیصلے کے موافق فیصلہ عطا ہو، ایسی بادشاہت جو ان کے بعد کسی کو حاصل نہ ہو، اور اس میں نماز پڑھنے والا اپنے گناہوں سے ایسے پاک صاف ہو جائے جیسے اس دن تھا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 تو یقینی طور پر قبول ہوئیں اور تیسری کے بارے میں بھی امید ہے کہ وہ دعا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کر لی ہوگی۔ یہ میرے بھائیوں بیت المقدس کے چند فضائل تھے۔ انشاءاللہ بقیہ فضائل اگلے مجلس میں بیان ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ایمان کی حالت میں موت دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔